The Bluetooth device is connected successfully. अस्सलाम वालेकुम। बाबा जी गधे पर गुजर रहे थे और बच्चा पैदा नहीं हो रहा था, तो बाबा जी ने क्या करिश्मा दिखाया तो बच्चा पैदा हो गया। ये कहानी बयान की जा रही है। सबसे पहले आप ये वीडियो देख लें। सरकार गधे ते सवार ने खोते ते ऐं टुरे आउंदे ने वडेरे सन। क्या बोला तूने? सरकार गधे ते सवार ने खोते ते ऐं टुरे आउंदे उतों भी लग पिया पैर अगे आ गया घमियारा दा घर। हाय हाँ उन्होंने कह के बच्चो जे 2 मिनट जगह दे दो कुली च वडेरा बंदा सामो इन्हां नूं। उन्हें कहा बाबा जी तुसी आ जाओ पर खोता नहीं। पहले नहीं कभी नहीं जाऊंगा। तुसी आ जाओ ਤੁਹਾਡਾ गधा नहीं। फरमाया ए मेरा साथी है, मैं आ जावां ते इनू छड्ड दियां, इनू ते लज पाली आंदे ए मेरे नाल ही जाएगा। वो ना भी ना लड़ना नहीं, आराम ना ठंडे होके गल करो। उन्हें कहा जी ले आओ। जदों अंदर आ गए ना उन्हें कहा बाबा जी बुजुर्ग मालूम होंदे ना ना साडी बच्ची नूं अज 3 दिन तो तड़फ रही है, ऑपरेशन ही सन होंदे, इदल बच्चा बच्ची नहीं होंदा। फरमाया कितनी देर हुई शादी नूं? 4 साल जी। बाबे दी शादी 9 साल होए नहीं होया बच्चा। आ भी पकाई है ख्याल जी, एक प्याला ते लियाओ। उन्हें प्याला ले आंदा, एक कोला लेके ना कोला आके दा ते ओदे उत्ते लिखिया मुझे माफ कर दे आप लोग सारे, मुझे छुट्टी दे दे। मरा जाए शुद्ध खर मरा जाए शुद्ध, तो खाही बजाई ना खाही बजा। कहने के जाओ बच्ची दे पेट उत्ते प्याला रखो, फौरन ही बच्चा पैदा हो गया। मैं कहाँ हूँ बहन? आप टुर गए। कदों वो तू दौड़ के लाके दस गया। वो मगरों वेखन लगे भी वेखिए सी बाबे ने लिखिया की सी। मस्त प्लानिंग। बाबे ने लिखिया की सी, जाओ प्याला वेख्या ते उत्ते लिखिया मरा जाए शुद्ध, मेनू थां मिल गई। आहा खर मरा जाए शुद्ध, मेरे गधे नू मिल गई। आहा तू खाई बदा ना खाई बदा, तू जम भावे ना जम सानू की। दोस्तों पहले करामात बयान की जाती थी कि बाबा जी हवा में उड़ने लगे, कभी करामत बयान की जाती थी कि समंदर पर तैरने लगे, और कभी कहा जाता कि समंदर से वैसे ही गुजर जाते जिस तरह के खुशक ज़मीन से गुजरा जाता है। कभी कहा जाता कि कब्र से बाहर आकर उन्होंने अपने मुरीद की मदद की। लेकिन अब वाक़या बयान किया जा रहा है कि बाबा जी डिलीवरी करने में भी मदद करने लगे। डिलीवरी नहीं हो रही थी तो बाबा जी ने डिलीवरी करवा दी। दोस्तों ये सब मनगढ़ंत बातें हैं और आपके ईमान को तबाह किया जा रहा है। कुरान मुक़द्दस का अगर मुतालिया किया जाए तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब इंसान का वक़्त माँ के पेट में मुकम्मल हो जाता है तो फिर सुम्मा सबील यस्सरा, मैं उसके तमाम तंग रस्ते आसान कर देता हूँ और उसे उस दुनिया से मुंतकिल करके इस दुनिया में लेकर आता हूँ। ये मेरे अल्लाह की सिफत है। अगर अल्लाह ताला तंग रस्तों को आसान ना करे तो बाबा जी टांगें खड़ी कर लें, फिर भी कभी भी तंग रस्ते को आसान नहीं कर सकते। ये सारे का सारा खासा और कमाल मेरे अल्लाह ताला का है। औलाद देने वाला भी वही है और माँ के पेट के अंदर खुराक देने वाला भी वही है, और फिर तंग रस्तों को आसान करके इंसान को इस दुनिया में लाने वाला भी वही है। फिर माँ की छाती पर इंसान के रिज़्क़ का बंदोबस्त करने वाला भी वही है। और फिर इंसान जब बड़ा होता है, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, जो भी जानदार इस रुए ज़मीन पर है उसका रिज़्क़ अल्लाह ताला अपने ज़िम्मे ले लेता है। ये सारी इंसान की तख्लीक के मराहिल होते हैं, इसमें किसी बाबे का कोई कमाल नहीं होता। ये सारे के सारे कमाल मेरे अल्लाह ताला के ही हैं। दोस्तों आजकल हर दूसरा मौलवी कहानीबाज है और कहानियाँ सुनाकर लोगों से पैसा बटोरता है और कोई इनका काम नहीं है। अब मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ जिस वीडियो में कहा जा रहा है कि बाबा जी ने यहाँ पर बैठे ही काबा दिखा दिया। आप सबसे पहले ये वीडियो देख लें। हज़रत दादा साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह कितने पहुंचे बुजुर्ग ने? आप जब तशरीफ लाए ना, अब बैठे हो शहर लाहौर में, तवज्जो, जब आप आए आपने आकर पहले मस्जिद बनाई। तो कौन सा तीर मारा? ऐसा कौन सा एहसान किया दुनिया? मस्जिद हो गई आबाद, लोग आते नमाज पढ़ते। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। फजर पढ़ते, जुहर पढ़ते, सारी नमाजें बड़ी रेल पेल हो गई। तू मेरा पुत्र मसीह का रहे हैं और मुसलमान आते इबादत करते और लोगों को बड़ा रश हो गया, लोगों ने आना जाना शुरू कर दिया, नमाजें शुरू हो गई। लेकिन आगे कहानी शुरू होने लगी है।
تو وہاں پر ایک مولوی صاحب رہتے تھے, اس نے اعتراض کر دیا, وہابی ہے. اس نے کہا یہ جو سید علی حجویری نے مسجد بنائی ہے نا, اس کا قبلے کی سمت درست نہیں ہے. اس کو سمجھنا پڑے گا ہمیں. اسلام آباد ایسا ہے, لاہور ایسا ہے, کراچی ایسا ہے. میں آج کل کی بات نہیں کر رہا, صدیوں پہلے کی بات کر رہا ہوں. اس وقت کوئی نیٹ نہیں تھا. کہ حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ, آپ کو جب پتا چلا نا کسی نے اعتراض کیا ہے, داتا صاحب کو چھوٹا بندہ ہے کی دہلیز پر آنے والا خواجہ اجمیری جب ادھر سے فیض لے کر گئے نا, تو داتا صاحب کے فیض سے اتنی برکت ہوئی, خواجہ اجمیری ادھر سے فیض لے کر گئے, جب انڈیا میں گئے نا تو آپ نے 90 لاکھ بندے کو کلمہ پڑھا کے مسلمان کر دیا. शर्म की कोई इंतहा होती है. جب مسجد بن گئی, اعتراض ہوا, تو آپ نے فرمایا بھی جاؤ دفعہ ہو. جس کو توجہ ہے دوستوں کی, ایک مرتبہ بولی پیار کے ساتھ سبحان اللہ. فرمایا جس کو اعتراض ہے نا وہ آ جائے. पहले नहीं कभी नहीं जाऊंगा, आज मैं वहां जाऊंगा फिर मर जाऊंगा. میرے پیچھے آ کے نماز پڑھے. تو سارے لوگ جن کو اعتراض تھا, وہ مولوی صاحب بھی آ گئے جن کو اعتراض تھا, آپ کے پیچھے آ گئے. ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو. آپ نے جماعت کرائی. جب ہو گئی نا نماز مکمل, جب جماعت ہو گئی, حضرت سید علی حجویری المعروف داتا لاہوری رحمۃ اللہ علیہ, آپ کیا فرماتے ہیں؟ ابھی تو میں نے آدھا قلعہ اندر کیا ہے, میں نے پورا قلعہ اندر کرنا ہے. نہ کر. مولانا آپ کو اعتراض ہے نا کہ میری مسجد کا سمت درست نہیں ہے, آپ نے ایسے اشارہ کیا, فرمایا دیکھو, تو سارے حجابات ہٹ گئے, سارے پردے ہٹ گئے. آپ نے لاہور سے کافی سارے لوگوں کو جس کو اعتراض تھا اس کو بھی آپ نے لاہور سے کھڑے ہو کر کعبۃ اللہ کی زیارت کرا دی. دوستو, سوال پیدا ہوتا ہے کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو عمرہ کرنے سے روک دیا گیا, لیکن کعبہ چل کر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے ان کے پاس نہ آیا کہ آپ کو تو روک دیا گیا لیکن آپ عمرہ کر لیں اور طواف کر لیں. لیکن بابا جی کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ بابا جی یہاں پر ہی بیٹھے رہے اور انہوں نے ادھر ہی کعبے کو منگوا لیا. کچھ خدا کا خوف ہونا چاہیے, کچھ شرم اور حیا ہونی چاہیے. کچھ بندہ سوچتا ہے کہ میں زبان سے کیسے کلمات اور الفاظ ادا کر رہا ہوں, اس کے بعد انسان بات کرتا ہے. لیکن ان مولویوں پر جہالت کا قبضہ ہو چکا ہے. اب یہ اتنے جاہل بن چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی معاف کرنے والا ہے. تو خدا را میری آپ سے گزارش ہے کہ مولویوں سے بچیے, اس طرح کے کہانی بازوں سے دور رہیں, خود قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو صراط مستقیم دکھائے گا اور گمراہی سے بچائے گا. اللہ تعالیٰ سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.